बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। फ़ज़ाइल सद हज की तालीम कर रहे हैं। इसमें से जो है ना मदीना मनोरा के जो है ना फ़ज़ाइल में से हम तालीम कर रहे हैं। पहले हिस्से में जो है ना हमने 6 अहादीस मुबारका पढ़ी थी और 7वीं हदीस मुबारक से आगे पढ़ेंगे मदीना मुनव्वरा के जो है फ़ज़ाइल और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अक़दस के जो है उसकी ज़ियारत के फ़ज़ाइल। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स मदीना में आकर मेरी ज़ियारत सवाब की नीयत से करे, यानी कोई और गर्ज न हो, वो मेरे पड़ोस में होगा और मैं क़यामत के दिन उसका सिफारिशी हूँगा। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स मदीना में आकर मेरी ज़ियारत सवाब की नीयत से करे, यानी कोई और गर्ज न हो, वो मेरे पड़ोस में होगा और मैं क़यामत के दिन उसका सिफारिशी हूँगा। फ़ायदा, ये मज़मून हदीस नंबर 4 के ज़ैल में भी गुज़र चुका है। इस हदीस में बाज़ उलमा ने जवार को जीम के पेश से बताया है। जवार को जीम के पेश से बताया है। इस सूरत में तर्जमा ये होगा कि वो शख्स मेरे अहद और मेरी पनाह में होगा। उस हौल के दिन में कोई शख्स हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पनाह में आ जाए, उससे बढ़कर क्या दौलत हो सकती है। हदीस नंबर 8, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल किया गया है कि जो शख्स हज के लिए मक्का जाए फिर मेरा कसद करके मेरी मस्जिद में आए, उसके लिए 2 हज मकबूल लिखे जाते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल किया गया कि जो शख्स हज के लिए मक्का जाए फिर मेरा कसद करके मेरी मस्जिद में आए, उसके लिए 2 हज मकबूल लिखे जाते हैं। हदीस नंबर 9, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स भी मेरी कब्र के पास आकर मुझ पर सलाम करे तो अल्लाह जल्ल शानु मेरी रूह मुझ तक पहुँचा देते हैं, मैं उसके सलाम का जवाब देता हूँ। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स भी मेरी कब्र के पास आकर मुझ पर सलाम करे तो अल्लाह जल्ल शानु मेरी रूह मुझ तक पहुँचा देते हैं, मैं उसके सलाम का जवाब देता हूँ। फ़ायदा, इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह शरह मनासिक में लिखते हैं कि मेरी रूह मुझ तक पहुँचाने का मतलब ये है कि बोलने की कुव्वत अता फरमा देते हैं। काज़ी इयाद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक अल्लाह जल्ल शानु की हुज़ूरी में मुस्तग़रक़ रहती है, तो इस हालत से सलाम का जवाब देने की तरफ मुतवज्जा होती है। बज़ल, अक्सर उलमा ने मिन जुमला उनके हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह से भी अल्लामा ज़रक़ानी ने रहमतुल्लाह अलैह नकल किया कि ये मतलब नहीं कि उस वक्त रूह वापस आती है, बल्कि वो तो विसाल के बाद एक मरतबा वापस आ चुकी, तो मतलब ये है कि मैं चूँकि रूह मेरी वापस आ चुकी उसके सलाम का जवाब देता हूँ। 10 नंबर हदीस, ये नकल किया गया कि जो शख्स हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक के पास खड़े होकर ये आयत पढ़े इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, उसके बाद 70 मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि या मुहम्मद कहे, तो एक फरिश्ता कहता है कि ऐ शख्स, अल्लाह जल्ल शानु तुझ पर रहमत नाजिल करता है और उसकी हर हाजत पूरी कर दी जाती है। हदीस नंबर 10, दोबारा सुनिए। ये नकल किया गया कि जो शख्स हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक के पास खड़े होकर ये आयत पढ़े इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, उसके बाद 70 मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि या मुहम्मद कहे, तो एक फरिश्ता कहता है कि ऐ शख्स, अल्लाह जल्ल शानु तुझ पर रहमत नाजिल करता है और उसकी हर हाजत पूरी कर दी जाती है। फ़ायदा, मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि
صلی اللہ علیہ یا محمد کی جگہ یا رسول اللہ کہے تو زیادہ بہتر ہے۔ علامہ قسطلانی رحمۃ اللہ علیہ نے شیخ زین الدین مراغی وغیرہ سے بھی یہی نقل کیا کہ یا رسول اللہ کہنا اولا ہے۔ علامہ زرقانی شرح مواہب میں لکھتے ہیں کہ یہ اس وجہ سے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر پکارنے کی ممانعت ہے، لیکن اگر یہی لفظ روایت میں منقول ہے تو منقول کی رعایت کی وجہ سے ممانعت نہ رہے گی۔ اس ناپاک و ناکارہ کے خیال میں روزہ اقدس پر مزدوروں کے رٹے ہوئے الفاظ بغیر سمجھے طوطے کی طرح پڑھنے کے بجائے نہایت خشوع خضوع سکون وقار سے 70 مرتبہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ ہر حاضری کے وقت پڑھ لیا کرے تو شاید زیادہ بہتر ہو۔ علامہ زرقانی شرح مواہب میں لکھتے ہیں کہ 70 مرتبہ کی خصوصیت اس لیے ہے کہ اس عدد کو اجابت میں دخل ہے۔ قرآن پاک میں بھی منافقین کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد ہوا ہے۔ ترجمہ: اگر تم ان منافقوں کے لیے 70 مرتبہ استغفار کرو تب بھی ان کی مغفرت نہ ہوگی۔ حدیث نمبر 11۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص میری قبر کے پاس کھڑا ہو کر مجھ پر درود پڑھتا ہے میں اس کو خود سنتا ہوں، اور جو شخص کسی اور جگہ درود پڑھتا ہے تو اس کی دنیا اور آخرت کی ضرورتیں پوری کی جاتی ہیں، اور میں قیامت کے دن اس کا گواہ اور اس کا سفارشی ہوں گا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص میری قبر کے پاس کھڑا ہو کر مجھ پر درود پڑھتا ہے میں اس کو خود سنتا ہوں، اور جو کسی اور جگہ درود پڑھتا ہے تو اس کی دنیا اور آخرت کی ضرورتیں پوری کی جاتی ہیں، اور میں قیامت کے دن اس کا گواہ اور اس کا سفارشی ہوں گا۔ فائدہ: دوسری حدیث میں آیا ہے کہ جو دور سے کوئی شخص درود شریف پڑھتا ہے اللہ جل شانہ نے فرشتے مقرر فرما رکھے ہیں جو اس کا سلام مجھ تک پہنچاتے ہیں۔ اس حدیث شریف میں قبر شریف پر کھڑے ہو کر درود شریف پڑھنے کی کس قدر فضیلت ہے کہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو خود بنفس نفی سنتے ہیں، اور کس قدر خوش نصیب ہیں وہ مبارک حضرات جو اس پاک شہر میں رہنے والے ہیں اور ہر وقت بلا واسطہ درود شریف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے رہتے ہیں۔ سلیمان بن سہیم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ مجھے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوئی۔ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو لوگ حاضر خدمت ہو کر سلام کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا علم ہوتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں ہوتا ہے، اور میں ان کے سلام کا جواب دیتا ہوں۔ اخرجہ سعید بن منصور قذافی الاتحاف۔ حدیث نمبر 12۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ نہ سفر کیا جائے مگر 3 مسجدوں کی طرف، ایک مسجد حرام، دوسرے مسجد بیت المقدس، تیسرے میری یہ مسجد۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ نہ سفر کیا جائے مگر 3 مسجدوں کی طرف، ایک مسجد حرام، دوسرے مسجد بیت المقدس، تیسرے میری یہ مسجد۔ فائدہ: چونکہ اس حدیث شریف میں 3 مساجد کے علاوہ کسی اور جگہ کے سفر کی ممانعت کی گئی، اس لیے بعض علماء نے اس سے دلیل پکڑ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پاک کے ارادہ سے سفر کی ممانعت فرمائی ہے۔ وہ حضرات فرماتے ہیں کہ اس نیت سے سفر نہ کرے بلکہ مسجد نبوی کی زیارت کی نیت سے سفر کرے، البتہ وہاں پہنچنے کے بعد مزار پاک کی زیارت میں کوئی مذاق کار نہیں، لیکن جمہور علماء کے نزدیک اس حدیث شریف کا یہ مطلب ہرگز نہیں، بلکہ مطلب یہ ہے کہ ان 3 مساجد کے علاوہ کسی اور مسجد کے ارادہ سے سفر نہ کرے، اس لیے کہ یہ 3 مساجد تو بہت اہمیت رکھتی ہیں، جیسا کہ 6 فصل کی حدیث نمبر 6 میں گزر چکا ہے۔ اس کے علاوہ اور مساجد میں کوئی خاص خصوصیت نہیں۔ جمہور کی تائید اس سے بھی ہوتی ہے کہ اس مضمون کی بعض روایت میں خود تصریح موجود ہے، چنانچہ ایک حدیث میں آیا ہے کہ
مسجد کی طرف سفر نہ کیا جائے بجز ان 3 مساجد کے۔ یہ صاف اور واضح ہے کہ خاص شہروں کی مساجد کی نیت کر کے سفر نہ کیا جائے، جیسا کہ ہمارے زمانہ میں دستور ہے کہ دلی کی جامع مسجد میں آخری جمعہ پڑھنے کی نیت سے بمبئی کلکتہ تک سے لوگ آتے ہیں۔ یہ محض فضول اور لغو ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض علماء نے اس حدیث کی وجہ سے علماء اور صلحاء کی قبروں کی زیارت کے سفر کو ناجائز بتایا ہے، حالانکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میں نے قبروں کی زیارت کو منع کر دیا تھا، اب اجازت دیتا ہوں، زیارت کیا کرو۔ اور حدیث مذکورہ بالا مساجد کے بارے میں وارد ہوئی ہے کہ ان 3 مسجدوں کے علاوہ اور سب مساجد برابر ہیں، ان میں کوئی ایسی ترجیح نہیں جس کی وجہ سے سفر کیا جائے، اور مزارات کی برکات اور چیز ہیں۔ میں پوچھتا ہوں کہ انبیاء کی قبروں کی زیارت کو بھی منع کر دیا جائے گا، اور جب اس کو منع نہیں کیا جا سکتا تو اولیاء کی قبریں بھی ایسی ہی ہیں۔ فقط بندہ ضعیف کہتا ہے کہ اولیاء کی قبروں کے لیے سفر کرنا تو مختلف ہی ہے کہ جائز ہے یا نہیں، لیکن اس میں شک نہیں کہ ان مساجد کے علاوہ بہت سے سفر بالاتفاق جائز بلکہ بعض واجب ہے، جیسا کہ حج کی نیت سے سفر، جہاد کے لیے سفر، طلب علم کے لیے سفر، ہجرت کا سفر، تجارت کے لیے سفر۔ اس لیے یہ تو بہرحال کہنا ہوگا کہ اس حدیث پاک سے متعلقاً سفر کی ان 3 مساجد کے علاوہ ممانعت مقصود نہیں ہے۔ علامہ کوستانی طلانی رحمۃ اللہ علیہ نے مواہب لدنیہ میں یہ قصہ نقل کیا ہے کہ شیخ ولی الدین عراقی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میرے والد زین الدین عراقی رحمۃ اللہ علیہ اور شیخ عبد الرحمن بن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ دونوں حضرات حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی قبر کی زیارت کو ساتھ چلے۔ جب شہر کے قریب پہنچے تو ابن رجب رحمۃ اللہ علیہ کو خیال آیا، کہنے لگے کہ میں نے حضرت خلیل اللہ علیہ السلام کی مسجد میں نماز پڑھنے کی نیت کر لی تاکہ قبر کی زیارت کی نیت نہ رہے۔ زین عراقی رحمۃ اللہ علیہ کہنے لگے کہ تم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے خلاف کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 مساجد کے علاوہ سفر نہ سفر کیا جائے، اور تم نے ان 3 کے علاوہ چوتھی کی نیت کر لی، اور میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی تعمیل کی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور ارشاد ہے کہ قبور کی زیارت کیا کرو، اور کسی حدیث میں یہ نہیں آیا کہ انبیاء کے قبور کے علاوہ، لہٰذا میں نے ارشاد کے موافق کیا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین اور تابعین رحمۃ اللہ علیہ حضرات سے قبر اطہر کی زیارت کے لیے سفر ثابت ہے۔ ایک علامہ سبکی رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کا سفر شام سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف کی زیارت کے لیے عمدہ سندوں سے ثابت ہے، جو متعدد روایت میں مذکور ہے۔ من جملہ ان کے یہ ہے کہ بیت المقدس کی فتح کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی کہ مجھے یہاں قیام کی اجازت دی جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے منظور فرما لیا اور انہوں نے وہاں قیام فرمایا، وہی نکاح کر لیا۔ اس کے بعد ایک دن خواب میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی اور فرمایا، بلال یہ کیا جفا ہے، کیا میری زیارت کرنے کا وقت نہیں آیا؟ یہ خواب دیکھتے ہی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ کھلی تو نہایت غمگین، خوف زدہ، پریشان تھے۔ فوراً اونٹ پر سوار ہو کر مدینہ طیبہ حاضر ہوئے اور روتے ہوئے مزار پاک پر حاضر ہوئے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما سن کر تشریف لائے اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اذان کہنے کی فرمائش کی۔ یہ ان سے مل کر لپٹ گئے اور صاحبزادوں کی تعمیل ارشاد میں اذان کہی، اور آواز سن کر گھروں سے اور مرد عورتیں بے قرار روتی ہوئی نکل آئیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ کی یاد نے سبھی کو تڑپا دیا۔ یہاں استدلال اس خواب سے نہیں ہے بلکہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سفر سے ہے۔ دوسرا، متعدد روایت میں ہے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ مستقل طور پر شام سے اونٹ سوار قاصد بھیجا کرتے تھے تاکہ قبر اطہر پر ان کا سلام پہنچائیں۔ شفاء الاسقام۔ تیسرا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بیت المقدس تشریف لے گئے تو کعب
अहबार जो यहूद के बहुत बड़े आलिम थे मुसलमान हुए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उनके इस्लाम लाने की बड़ी खुशी हुई और उनसे फरमाइश की कि मेरे साथ मदीना चलें ताकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर हाज़िरी हो। उन्होंने कबूल किया और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इरशाद की तामील की। 4 मोहम्मद बिन उबैदुल्लाह बिन अमरुल अतबी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मैं मदीना तैयबा हाज़िर हुआ तो कब्र अतहर पर ज़ियारत के लिए हाज़िर हुआ और हाज़िरी के बाद वहीं एक जानिब को बैठ गया। इतने में एक शख्स ऊँट पर सवार बदवाना सूरत हाज़िर हुए और आकर अर्ज़ किया कि या खैरुर रसूल, अय रसूलों की बेहतरीन ज़ात, अल्लाह जल्ल शानहू ने आप पर कुरान शरीफ में नाजिल फरमाया। सूरह निसा तर्जमा। और अगर ये लोग जब उन्होंने अपने नफ्स पर जुल्म कर लिया था आप के पास आ जाते और आकर अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनके लिए माफ़ी मांगते तो ज़रूर अल्लाह ताला को तौबा कबूल करने वाला पाते। अय अल्लाह के रसूल, मैं आपके पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ हूँ और अल्लाह जल्ल शानहू से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत चाहता हूँ और उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत का तालिब हूँ। उसके बाद वो रोने लगे और ये शेर पढ़े। तर्जमा। ऐ बेहतरीन ज़ात, उन सब लोगों में जिनकी हड्डियाँ हमवार ज़मीन में दफन की गई कि इनकी वजह से ज़मीन और टीलों में भी उमदगी फैल गई। दूसरा शेर। तर्जमा। मेरी जान कुर्बान इस कब्र पर जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकीम हैं कि इसमें इफ़्फ़त है, इसमें जुवद है, इसमें करम है। इसके बाद उन्होंने इस्तग़फ़ार की और चले गए। अतबी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मेरी ज़रा आँख लग गई तो मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत की। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ उस बद्दू से कह दो कि मेरी सिफारिश से अल्लाह जल्ल शानहू ने उसकी मग़फ़िरत फरमा दी। अक्सर हज़रात ने यही दो शेर नकल किए हैं मगर इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मनासिक में इसके बाद दो शेर और नकल किए हैं। तर्जमा। एक शेर का। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे सिफारशी हैं जिनकी सिफारिश के हम उम्मीदवार हैं जिस वक्त के पुलसरात पर लोगों के कदम फिसल रहे होंगे। दूसरा शेर। तर्जमा। और आपके दो साथियों को तो मैं कभी भी नहीं भूल सकता। मेरी तरफ से तुम सब पर सलाम होता रहे जब तक कि दुनिया में लिखने के लिए कलम चलता रहे, यानी क़यामत तक। अल्लाह पाक सारे मुसलमानों को मदीना मुनव्वरा की जो है मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाज़िरी की तौफ़ीक दे और रोज़ा अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम पढ़ने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मेरे भाइयों दोस्तों बुज़ुर्गों, अल्लाह पाक ने हमारी सारी दुनिया के इंसानों की दुनिया और आखिरत की पूरी कामयाबी को पूरे दीन पर चलने में रखा है। पूरा दीन पूरी दुनिया के इंसानों में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन के तरीके पर मेहनत कोशिश करने से आएगा और वो मेहनत ख़त्म नबूवत के सदक़े हर मुसलमान के ज़िम्मा है। उस मेहनत को सीखने के लिए बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि 4 महीने लगा कर इस मेहनत को सीखा जाए, फिर ज़िंदगी का मकसद बनाकर बाकी सारी ज़िंदगी दावत के काम को किया जाए। फिर ये तकाज़े हैं 1 साल बैरून के साथ मैंने बैरून के मुल्क के अंदर 1 साल पैदल जमायतों के तकाज़े और साल 4 में लगाने के तकाज़े हैं। तो इंशाअल्लाह मेरा भी जो है ना मरते दम तक दावत के काम के करने का इरादा है और आप हज़रात का भी इरादा है इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह अमल की तौफ़ीक नसीब फरमाए। सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फ़िरुका व नतूबु इलैक नस्तग़फ़िरुका व नतूबु इलैक नस्तग़फ़िरुका व नतूबु इलैक। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन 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 बिरहमतिक।